अस्सलामुअलैकुम। RNN न्यूज़ के साथ मैं हूं सानिया शरीफ। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइन। सेवन शरीफ गैर सरकारी गैर हतमी नताइज। सेवन शरीफ के कानून कमेटी भान सईदाबाद के तमाम 8 वार्ड भी पीपल्स पार्टी ने जीत लिए। वार्ड 1 पर पीपल्स पार्टी के एडवोकेट नवीद मेमन 293 वोट लेकर कामयाब। वार्ड 2 पर पीपल्स पार्टी के मोहम्मद सदीक मेमन 199 वोट लेकर कामयाब। वार्ड 3 पर पीपल्स पार्टी के इमदाद अली भगियो 390 वोट लेकर कामयाब। वार्ड 4 पर पीपल्स पार्टी के मोहम्मद रजब भगियो 556 वोट लेकर कामयाब। वार्ड 5 पर पीपल्स पार्टी के अब्दुल्ला शोरो पहले ही बिला मुकाबला कामयाब हुए थे। वार्ड 3 पर पीपल्स पार्टी के कुर्बान अली बब्बर 212 वोट लेकर कामयाब। वार्ड 7 पर पीपल्स पार्टी के सैयद जवार शाह 400 वोट लेकर कामयाब। वार्ड 8 पर पीपल्स पार्टी के मोहम्मद सदीक मेमन 652 वोट लेकर कामयाब। रुख करते हैं कोयटा का, जहां पर हमारे ब्यूरो चीफ निसार बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक आज बलोचिस्तान प्रोफेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के तहत 3 रोज़ा जज रेफरी का इनेकाद कर दिया गया। टेस्ट में पास होने वाले जज रेफरीज में सर्टिफिकेट तकसीम किए गए। तफसीलात के मुताबिक बलोचिस्तान प्रोफेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के तहत 3 रोज़ा जज रेफरी कोर्स का इनेकाद जनरल सेक्रेटरी जज रेफरी कमीशन साहबजादा कुदरतुल्लाह की निगरानी में मुनक्किद हुआ, जिनमें पहले 2 रोज जज रेफरीज को ऑनलाइन ट्रेनिंग दी गई, जबकि तीसरे और आखिरी रोज 15 जनवरी को जान यूसुफ टेबल टेनिस हॉल में प्रैक्टिकल ट्रेनिंग दी गई और आखिरी में कोर्स में हिस्सा लेने वालों का टेस्ट भी लिया गया, जिसके लिए शो फाइट का इनेकाद किया गया और नए जज रेफरीज को मौका दिया गया, जिसमें कामयाब होने वालों को बलूचिस्तान प्रोफेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन में खुशामदीद कहा गया और बाकायदा सर्टिफिकेट उनको जारी किया गया। इस्लाम रहती दुनिया तक गालिब रहेगा। दीनी मदारिस इस्लाम फैलाने का वाहिद और बेहतरीन जरिया है। इन ख्यालात का इजहार मरकजी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत पाकिस्तान के मरकजी सदर मुफ्ती इम्तियाज़ मरवत ने दारुल उलूम रहमानिया सराय नौरंग लकी मरवत में मुनक़िदा सालाना जलसा दस्तारबंदी से खिताब करते हुए किया। इस मौके पर तहसील सराय नौरंग के चेयरमैन अजीजुल्लाह खान, मरकजी तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के सूबाई नायब सदर मौलाना अब्दुल हमीद कुरैशी और जामिया हज़ा के नाज़िमुल मालियात मौलाना बशीर खान समेत उलमाए कराम, तलबा कराम और शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। तकरीब में फारिकुल तहसील हफ़ाज़ कराम की दस्तारबंदी भी की गई। खबर शामिल करते हैं लौरालाई से। ब्यूरो चीफ मियां मोहम्मद ताहिर बशीर अराइन की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर अतीकुर रहमान शाहवानी ने लौरालाई प्रेस क्लब के सहाफ़ियों के हमरा 7वीं डिजिटल खाना और मरदमशुमारी के हवाले से लोकल गवर्नमेंट हॉल और म्यूनसिपल कमेटी हॉल में एनोमीटर्स की ट्रेनिंग का दौरा किया। महमूद खान, हमजा जई, अकरम मूसा खेल और जुम्मा हजारा शुमारियात मास्टर ट्रेनर्स, जबकि फैसल खान शबूजई और मोहम्मद आजम अतमान खेल नादरा IT की खिदमत सर अंजाम दे रहे थे। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर अतीकुर रहमान शाहवानी और महकमा शुमारियात के नुमाइंदे मोहम्मद फहीम ने मीडिया के नुमाइंदों से बातचीत करते हुए कहा कि मुल्क भर में 7वीं डिजिटल मरदमशुमारी के हवाले से ट्रेनिंग जारी है। इस हवाले से अवाम के लिए चंद बातें निहायत ज़रूरी हैं। एनोमीटर्स की ट्रेनिंग के बाद खाना मरदमशुमारी का अमल 1 फरवरी 2023 से शुरू हो जाएंगे और 4 रोज़ा खाना शुमारी की मुहिम के बाद मरदमशुमारी का अमल 5 फरवरी से शुरू हो जाएंगे। खाना मरदमशुमारी सपोर्ट करने वालों में ज़्यादातर अमला महकमा एजुकेशन के मुलाजमीन पर मुश्तमिल है, जिसमें से कुछ को बतौर सुपरवाइजर रखा जाएगा। जिला लौरालाई के तमाम इलाकों को आबादी के तनासुब से मुख्तलिफ ब्लॉक में तकसीम किया गया है। एक ब्लॉक की खाना मरदमशुमारी के लिए कुल 16 दिन मुख्तस किए गए हैं, जिसमें से पहले 4 दिन एक ब्लॉक की खाना शुमारी और बाकी 12 दिन इसी ब्लॉक की मरदमशुमारी के लिए मुख्तस किए गए हैं। लिया थाना सिटी की हुदूद चक नंबर 139 PDA में शादीशुदा खातून से ज्यादती का वाकया। सलीम नामी शख्स ने असलहे के जोर पर ज्यादती का निशाना बनाया। इंचार्ज जेंडर क्राइम लेडी सब इंस्पेक्टर साइमा बतौल की इत्तला पर फौरी कार्रवाई, मुकदमा दर्ज करके मुलजिम को हवालात में बंद कर दिया गया। मजीद तहकीकात जारी। खवातीन और बच्चों के साथ जिनसी हरासगी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। साइमा बतूल ऐसे वाकयात पर DPO की हिदायत पर फौरी एक्शन लिया जा रहा है। खबर शामिल करते हैं सवाबी से। RNN न्यूज़ के ब्यूरो चीफ अंगेज अहमद खान की रिपोर्ट के मुताबिक सवाबी में 5 रोज़ा इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। DPO सवाबी और डिप्टी कमिश्नर सवाबी के सिक्योरिटी और दीगर इंतजामात का जायजा लेने के लिए मुख्तलिफ इलाकों के दौरे। जिला सवाबी में आज से इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज हो गया है, जिसके लिए सवाबी पुलिस की जानिब से DPO सवाबी कैप्टन रिटायर्ड नजमुल हुसैन के जेर निगरानी फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात किए गए। तफसीलात के मुताबिक पोलियो वैक्सीनेशन मुहिम में महकमा सेहत की कुल 1100 टीम्स हिस्सा ले रही हैं, जिनकी सिक्योरिटी के लिए मजमूई तौर पर हिफाजती अशियाए और असलहा से लैस 1857 पुलिस अफसरान और जवानान फराइज अंजाम दे रहे हैं।
ضلع کے داخلی اور خارجی راستوں اور دیگر شاہراہوں پر ناکہ بندیاں تعینات کی گئی ہیں، جو کہ تمام گاڑیوں اور مشکوک اشخاص کی کڑی نگرانی اور چیکنگ کر رہے ہیں۔ سکرنڈ سے فقیر راج کمار اوٹ کی رپورٹ کے مطابق جی ایس این قومی محاذ سکرنڈ کی جانب سے سندھ بھر سے قومی کارکنوں کی گرفتاری کے خلاف جسکم کے مرکزی ترجمان آصف رضا مکسی کی قیادت میں قاضی سرفراز میمن چوک پر دھرنا دیا گیا۔ اس موقع پر آصف رضا مکسی، مسعود شاہ، خیر محمد لاکھو، غوث کیریو، عالم دیسی اور برکت جلبانی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 17 جنوری کو جناب جی ایم سید کی برسی ہے اور جو دن قریب آتا ہے پولیس سندھ بھر میں شہریوں کو گرفتار کر رہی ہے۔ کارکنوں کی گرفتاریاں شروع ہو گئی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ جساب کے رہنما اشرف کلہورو، عزیز رحمان شیخ اور رائب سومرو سمیت دیگر نے سینکڑوں کارکنوں کے گھروں میں گھس کر چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کیا اور انہیں گرفتار کر کے غائب کر دیا۔ قومی کارکنوں کی فوری رہائی کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ قومی کارکن گرفتاریوں سے ڈرنے والے نہیں، ہر رکاوٹ کو توڑ کر سائیں جی ایم سید کی برسی تک پہنچائیں گے۔ سکرنڈ سے راج کمار اوٹ کی رپورٹ کے مطابق سکرنڈ کے قریب قومی شاہراہ پر سید زین شاہ پیٹرول پمپ کے سامنے موٹر سائیکل اور وین کے درمیان حادثہ پیش آیا، جس کے نتیجے میں موٹر سائیکل سوار 40 سالہ سکندر جمالی موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے اور بکھر جمالی شدید زخمی ہوئے۔ اہل علاقہ کی اطلاع پر اسے ہمدردی فری ایمبولینس سروس نے انتہائی تشویشناک حالت میں تعلقہ ہسپتال سکرنڈ پہنچایا۔ ڈاکٹروں کی کوشش کے باوجود وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گیا۔ ڈاکٹروں نے ضروری طبی کارروائی کے بعد متوفی کی لاش ورثا کے حوالے کر دی۔ تلہاڑ بلدیاتی الیکشن میں کامیابی پیپلز پارٹی کی نہیں، عوام کی کامیابی ہے۔ عوام کی محبت شہید ذوالفقار علی بھٹو سے وابستہ آ رہی ہے۔ رکن قومی اسمبلی پیپلز پارٹی کے ایم پی اے میر اللہ بخش تالپور نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کی۔ پیپلز پارٹی کے ایم پی اے میر اللہ بخش تالپور نے کہا کہ میں نے اپنے حلقے پی ایس 71 میں ترقیاتی کام کروائے ہیں۔ عوام کی محبت کا اظہار بلدیاتی الیکشن میں کامیابی ہے۔ میرے حلقے میں پیپلز پارٹی کو تاریخی کامیابی ملی ہے۔ میں عوام کی خدمت پر یقین رکھتا ہوں۔ جلد تلہاڑ سٹی میں ترقیاتی کام کا جال بچھا کر عوام کو ڈرینیج پینے کا صاف پانی کی سہولت مہیا کی جائے گی۔ پی ایس 71 کے حلقے کے عوام کے بے حد مشکور ہوں، جنہوں نے مجھ پر اعتماد کر کے مخالفین کو دھول چٹا دی۔ سکرنڈ سے راج کمار اوٹ کی رپورٹ کے مطابق سندھ کے تاریخی اور قدیم مقامات اور عمارتوں کے تحفظ، مرمت اور بحالی کے لیے کام کرتے ہیں۔ درگاہ پیر زکری کے قدیم مقبرے اور مسجد کو محفوظ کرنے کے لیے کام شروع کر دیا ہے، جبکہ سکرنڈ کے قریب تاریخی کوٹ دلیل ڈھیڑوں کی تزئین و آرائش کے منصوبے کی بھی منظوری دے دی گئی ہے۔ اس موقع پر معروف محقق اشتیاق انصاری نے میڈیا کو بتایا کہ ہمارے ادارے نے سندھ کے مختلف تاریخی مقامات کو محفوظ کر رکھا ہے۔ اس کے علاوہ سکرنڈ میں درگاہ پیر زکری، مقبرہ اور مسجد کی بحالی کا کام بھی جاری ہے اور سکرنڈ کے قریب تاریخی کوٹ دلیل ڈیری پر بھی کام کیا جا رہا ہے۔ پروجیکٹ کی منظوری بھی مل چکی ہے، جلد کام شروع کر دیا جائے گا۔ انجینئر امتیاز علی سنگراسی نے کہا کہ ہم تاریخی مقامات کی مرمت اور بحالی کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں تاکہ عمارت کی قدیم خوبصورتی اور ڈیزائن متاثر نہ ہو۔ ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی۔ نیوز اسٹوڈیو میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے RNN نیوز۔